सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अल्लाह न करे, सदबार न करे, अगर किसी की कमाई हराम की है तो खबरदार उससे इफ्तार किसी को मत कराना, मत कराना उससे इफ्तार। और अगर यह समझकर तुम इफ्तार कराते हो कि इस कमाई से मैं इफ्तार कराऊंगा तो मुझे सवाब मिलेगा, अल्लाह मेरे गुनाह को माफ फरमाएगा, कुछ भी नहीं। इसलिए कि अल्लाह पाक है और पाक चीजों को कबूल फरमाता है। याद रखें आपको अगर कोई गंदगी का ढेर लाकर आपके सामने पेश कर दे, आप कबूल करेंगे उसे? तो हराम की कमाई का ये सब करके आदमी करता है, नहीं अल्लाह कबूल फरमाता। इफ्तार जरूर कराओ, लेकिन कोशिश करो कि प्योर कमाई का हो, जरूर कराओ। इसलिए कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भूखों का एहसास दिलाना चाहते हैं, प्यासों का एहसास दिलाना चाहते हैं, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रोजा इफ्तार कराने का जो सवाब बयान फरमाया, और मैंने जब इस हदीस को पढ़ा और इस पर गौर करने की मैंने कोशिश की तो मेरे अक्ल के दरीचे खुल गए। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोगों को इफ्तार कराओ, रोजेदार को इफ्तार कराओ। साहबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर हम उसकी ताकत न रखते हो तो? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खजूर से इफ्तार करा दो। उससे नहीं करा सकते तो दूध से इफ्तार करा दो। उससे नहीं करा सकते तो पानी के घूंट से इफ्तार करा दो, कि इसकी वजह से अल्लाह तुम्हारी गर्दन को आजाद कर देगा। यानी इफ्तार कराने वाले की गर्दन जहन्नम से आजाद हो जाएगी। इफ्तार की फजीलत है। लेकिन उसके आगे जो हुजूर ने फरमाया ना, उसने मुझे बहुत झंझोड़ के रख दिया। और मैं समझता हूं मोर देन 90% मुसलमान उस पर तवज्जो नहीं दे रहे। उसके आगे हुजूर ने फरमाया, और अगर कोई शख्स किसी रोजेदार को पेट भर करके खाना खिलाए तो सरकार फरमाते हैं कल बरोज़े क़यामत मेरे हौज़े कौसर से उसको जाम पिलाया जाएगा। हमारे यहां इफ्तार पर पकोड़े से लेकर के सारी चीजें इतनी सजा दी जाती हैं कि वेस्टेज होता है, और गरीबों के घर में खाने के लिए नहीं होता, उसकी फिक्र नहीं होती। क्या हम में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो खाने के पैकेट बना बना कर गरीबों को तलाश करके उनके घर तक पहुंचाते हो? कभी तलाश करने की कोशिश की? हमारा हाल तो यह है, दे के जान छोड़ा लिया, हमने दे दिया ना, बस बात खत्म, आप करो। लेकिन मैं आपको बताऊं, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब विसाल हुआ, कौन इमाम ज़ैनुल आबिदीन? इमाम हुसैन के साहबजादे, इमाम हुसैन के साहबजादे, जिससे सादात की नस्ल चली है। तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जब नहलाया गया विसाल के बाद, तो आपकी पीठ पर गोनी के निशान थे, गोनी के निशान। तो लोगों को हैरत हुई कि ये निशान किस चीज के हैं। लेकिन 15-20 रोज गुजरे होंगे तो कुछ खानदान के लोग इमाम ज़ैनुल आबिदीन के यहां आए और खानदान अहले बैत के अंदर, और आकर के उन्होंने कहा कि हमारे घर में चूल्हा नहीं जल रहा, हमारे घर में बड़ी परेशानियां हैं। तो पूछने वालों ने पूछा, पहले कैसे जलता था? बोले पता नहीं, कोई आता होगा रात को, जब हमारे घर में खाना खत्म हो जाता था तो हम सुबह उठते थे तो देखते थे हमारे दरवाजे पर खाने की सारी चीजें, चावल दाल रोटी सारी चीजें पड़ी होती थी, कौन रख जाता था हमें नहीं मालूम। तब घर वालों को ख्याल आया कि ये काम कोई और नहीं करता था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन किया करते थे, कि गरीबों का घर तलाश करते, अपने कांधे पर उठाते थे और जाकर के गरीबों के घर पर पहुंचा दिया करते थे, उनके घर में चूल्हा जला करता था। यहां क्या हाल है? यूं दे के ज़कात फ्री हो गए।
یوں کسی بانٹنے والے کو کبھی گئے جا کر کے غریب کے ساتھ بیٹھ کر افطار کیے؟ کبھی ان کا احساس پیدا ہوا؟ تلاش کرنے کی کوشش کی آپ نے؟ دیکھ کے جان چھڑا لینا ہے تو نہیں، ایسا مت کرو، ڈھونڈو، کوشش کرو پہنچنے کی. اور یہ بھی بہت، اس میں بھی لوگ اپنا فائدہ سوچتے ہیں. مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے، سوچتے رمضان میں نفل کا ثواب فرض کے برابر، فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر، تو ہم رمضان ہی میں بانٹیں گے. ارے خدا کے بندے، تو اللہ کے لیے بانٹ رہا ہے کہ ثواب کے لیے اپنے لیے بانٹ رہا ہے؟ پہلے دے دے گا تو اس کے گھر میں پہلے انتظام ہوگا، وہ افطار میں کھا کر تیرے لیے دعا تو کرے گا. جیسے تم اپنے گھر کے لیے رمضان المبارک سے پیشتر سارا اہتمام کرتے ہو، ایسے غریب بھی تو چاہے گا کہ اس کے دسترخوان پر اچھا ہو. اب وہ بیچارہ 3 4 5 رمضان کے بعد انتظار میں بیٹھا ہے، تم اس کے گھر پہ تم نے پہنچائے، کوئی پہنچایا کوئی نہیں پہنچایا، پھر اس کے بعد وہ کھانے کے لیے بیٹھے گا، کیا وہ کرے گا؟ پہلے پہنچا دو. رمضان شریف میں بھی دو، کہ حضور رمضان شریف میں سخاوت بے پناہ کرتے تھے، لیکن غریبوں کو تلاش کرو، ان کے گھروں میں اناج پہنچاؤ، ان کا خیال کرو، اور پیٹ بھر کے کھلانے کی فکر پہلے کرو. افطار بھی کراؤ، لیکن اگر اللہ نے دیا ہے تو پیٹ بھر کر کے کھلانے کا اہتمام زیادہ کرو. اس لیے کہ قیامت میں پیاس جب لگے گی نا تو سوائے حوض کوثر کے کہیں پانی نہیں ملے گا، اور مصطفیٰ جان رحمت پیٹ بھر کر کے غریبوں کو اور افطار کرانے والے کو اپنے ہاتھ سے جام کوثر پلائیں گے. کوثر پلائیں گے. تو خیال کرو ان چیزوں کا، بچو برائیوں سے، اور کوشش کرو کہ اس ماہ مبارک کا بھرپور احترام ہو، بھرپور اس ماہ مبارک کے اندر عبادت و ریاضت ہو سکے. اتنا بھی افطار میں نہ کھا لو کہ تراویح میں پریشانی ہو جائے، اور ایسی چیزیں بھی افطار میں نہ کھا لو جس سے پیٹ خراب ہو جائے. میں آپ کو بتاؤں، انشاءاللہ کل بتاؤں گا ہفتہ واری اجتماع میں کہ اس کو ماہ رمضان کیوں کہتے ہیں. انشاءاللہ کل میں بتاؤں گا اور آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ روزہ ہے کیا اور اس کی برکتیں کیا ہیں. اس لیے کہ ہمارا حال تو کھائے پیے مبارکباد ہو گئے، بس سو گئے فجر کے بعد جو سوئے تو پھر سوئے، اور بس ایسی بس زندگی کٹ رہی ہے. اللہ خیر فرمائے، اللہ خیر فرمائے. اور کوئی ہم نے سبق حاصل نہیں کیا، اور کوئی ہم نے اپنی زندگی میں تبدیلی پیدا نہیں کی. ہماری نظر سے جب روزے کا مقصد ختم ہو گیا، اوجھل ہو گیا، تو روزہ رکھنے کے بعد بھی ہم سدھر نہیں پاتے. اور مقصد پیش نظر ہوتا، اس کو میں ایک ایگزامپل کے ذریعے سمجھاؤں. میں نے کل بھی کرناٹک میں یہ ایگزامپل دیا تھا کہ ایک کلاس ہو، توجہ سے سنیں، ایک کلاس ہو، 40 بچے ایک کلاس میں پڑھتے ہیں، لیکن ایک بچہ میرٹ لسٹ میں آتا ہے، ایک بچہ فرسٹ کلاس میں آتا ہے، کچھ بچے پاس ہو جاتے ہیں، کچھ بچے فیل ہو جاتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پڑھانے والا ٹیچر تو سب کو ایک ہی بات پڑھایا ہے، ایسا تو ہے نہیں کہ ایک بچے کو الگ پڑھایا ایک بچے کو الگ پڑھایا. لیکچر جب اس نے دیا تو سارے بچوں نے سنا، لیکن کوئی میرٹ لسٹ میں کیوں آیا، کوئی فرسٹ کلاس کیوں ہوا، اور کوئی پاسنگ مارک پہ کیوں اٹک گیا؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے جو یوں ہی پڑھنے کے لیے آ گیا وہ پاسنگ مارک پہ اٹک گیا، جو ماں باپ کے ڈر سے پڑھنے کے لیے آیا فرسٹ کلاس تک پہنچا. لیکن جس کی نظر میں فیوچر ہے کہ مجھے کچھ بننا ہے، پڑھائی کا مقصد اس کے سامنے ہے، وہ میرٹ لسٹ میں آتا ہے. ایسے ہی جس کے سامنے روزے کا مقصد ہو، وہ ماہ رمضان کے گزر جانے کے بعد متقی اور پرہیزگار بن جایا کرتا ہے.